प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बात हो रही थी मौजूदा सियासी, माशी और आइनी बहरान कैसे निकला जा सके इससे। और आज प्राइम मिनिस्टर अपनी कैबिनेट के ऊपर भी खासे गर्म नज़र आए, बरहम हुए। कहते हैं फ़ैसलों का निफाज करना होगा, सुस्ती से काम को बर्दाश्त नहीं करूँगा और जो टारगेट दिए गए हैं उनको अचीव करना होगा। आईएमएफ से निजात के लिए ज़रूरी है कि हम अपने गोल्स पे फोकस रखें। इस पर मज़ीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है ताहिर हसन साहब ने, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। ताहिर हसन साहब खुशामदीद कहते हैं आपको शो में। जी बहुत शुक्रिया। बहुत दिनों बाद बात हो रही है आपसे। किस तरह देखते हैं आज काबीना को तंबी की है प्राइम मिनिस्टर ने? इससे पहले हमने देखा कि यहाँ सिंध में भी इसके ऊपर बड़ी बातचीत हुई, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की हिदायत पे बड़ा रद्दोबदल भी किया गया, नए चेहरे भी लाए गए। वफाकी हुकूमत की जब हम बात करते हैं तो आपको लगता है चूँकि प्राइम मिनिस्टर की जो कैबिनेट है परफॉर्मेंस अपनी जगह, लेकिन सिंक नहीं हो पा रही, उस तरह चीज़ें हमें नज़र नहीं आ रही ओवरऑल। आपका क्या तज्जिया इस पे? देखिए जाहिर है एक बहुत मुश्किल सूरत हाल है इस गवर्नमेंट के लिए और बहुत ज़्यादा प्रेशर है। तकरीबन सारी जो शराइत हैं आईएमएफ की वो अपनी जगह है और जो क्राइसिस है इकोनॉमिक क्राइसिस उसकी वजह से एक बड़ा पॉलिटिकल क्राइसिस भी है। और ये पॉलिटिकल क्राइसिस जाहिर है जब सेटल होगा जब इकोनॉमिक क्राइसिस आपका बेहतर होगा और इस इकोनॉमिक क्राइसिस के ठीक होने में टाइम लगेगा। अब कितना टाइम लगेगा ये तो डिपेंड करता है गवर्नमेंट की कॉम्पिटेंसी से और उसकी सलाहियतों से कि वो कितना टाइम लेते हैं और कितना जल्दी इसको बेहतर करते हैं। लेकिन उस वक्त तक इस किस्म के गुस्से का इजहार करना या इस किस्म के कैबिनेट में जो ज़रा ज़्यादा बोल्ड अंदाज से बोलना मैं समझता हूँ एक इससे और गलत मैसेज आएगा। और चूंकि आपको पता है कि हमारे यहाँ बहुत ही सेंसिटिव मामला है हर चीज़ का, तो अगर इस बात के ऊपर कल अगर स्टॉक गिर जाता है या कोई और इकोनॉमिक क्राइसिस खड़ा हो जाता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा। तो बहुत बुर्दबारी के साथ बहुत ही जिम्मेदारी के साथ इस हुकूमत को काम करना है। मुश्किल सूरत हाल बहुत है, लेकिन ये कि अगर ये चाहें तो इसको थोड़ा सा नॉर्मल करके और लोगों को थोड़ा सा रिलीफ दे के बेहतर कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि ये कितना इनकी सलाहियत है और कितना ये समझते हैं कि किया जाए। क्योंकि मुझे तो अभी तक यही लग रहा है कि मिनिस्टर सारे जो है वो अभी तक बयानबाजी में ही फंसे हुए। मुझे काम की नौयत जो है वो उस तरह नजर नहीं आ रही है जिस तरह होनी चाहिए। तो अगर ये सारे सीरियस होके फोकस करके काम करें, क्योंकि बहुत सारे मिनिस्टर मैं इस देख रहा हूँ कि वो इसमें ताहिर हसन साहब उनका आप जो बात कर रहे हैं वफाकी वज़ीर ख़जाना और वफाकी वज़ीर दाखिला, दोनों को मुस्लिम लीग नून की जो लीडरशिप है प्राइम मिनिस्टर को छोड़कर बाकी तो उसकी ऑनरशिप ही नहीं लेते। और ना ही उनके जो बयान होते हैं एक एक उसका इम्पैक्ट नज़र आता है ना, जब आपके वफाकी वज़ीर इत्तलात बात कर रहे होते हैं तो वो चीज़ों को टो कर रहे होते हैं, वो बेसिकली पॉलिसी बता रहे होते हैं कैबिनेट की, हुकूमत की। ये चीज़ें हमें मिसिंग नज़र आ रही हैं और ज़ाहिर है इम्पैक्ट इन्होंने नहीं डालना होता है। तो जब इतना बड़ा खला होगा, इतना बड़ा कम्युनिकेशन गैप होगा, तो अगर आपने कोई बहुत अच्छा प्रोजेक्ट बनाया भी है या कोई इनिशिएटिव लिया भी है तो उसकी पजीराई कैसे मुमकिन होगी फिर? देखिए सियासत में एक चीज बहुत जरूरी होती है कि आप कितना सियासी सफर करके आए हैं, कितना आप वर्कर्स के लेवल से आए हैं या आप मिडिल लीडरशिप से आए हैं। और अगर आपका राब्ता नहीं है आवाम से, नीचे के फोर्सेस से और नीचे के लोगों से, तो फिर आपको एहसास ही नहीं होगा कि आप किसके लिए क्या कर सकते हैं, किसको क्या तकलीफ है, किसका क्या मसला है। तो जब इस तरह के लोग आप कैबिनेट में ले लेंगे जिनका ज़मीनी हक़ाइक़ से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा या आवाम से कोई ताल्लुक़ नहीं होगा, तो फिर वो उसी तरह के फैसले भी गलत होंगे और फिर उनकी जो ज़बान या उनका रवैया है वो प्रो पीपल नहीं हो सकता, आवामी नहीं हो सकता। उसके लिए ज़रूरी है कि पार्टी की गवर्नमेंट या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का मकसद यही होता है कि जो लोग आ रहे हैं वो बाकायदा एक सियासी सफ़र करके आ रहे हैं, एक सियासी जद्दोजहद के साथ आ रहे हैं। तो उनको पता है कि लोगों को किस तरह जो है डिलीवर करना है, लोगों की मुश्किलात को कैसे कम करना है। तो अगर इस तरह जो आपने नाम लिए दोनों वजीर जो है वो जाहिर है उनका कोई सियासी सफर नहीं है और उनका एक टेक्निकल बुनियाद पे जो है उनको सेलेक्ट कर लिया गया है। लेकिन उनकी जो जो सलाहियतें हैं वो भी कोई बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डनरी नहीं है, बल्कि मैं समझता हूँ कि
ऑर्डिनरी ही है, एक्स्ट्रा तो बहुत दूर की बात है। तो अब इन लोगों से आप अगर आप एक्सपेक्ट करेंगे कि ये कोई बहुत ज्यादा डिलीवर करें या सारा प्रेशर गवर्नमेंट का ये उठा ले, तो ये मुश्किल होगा। देखिए ये जो बात जो आपकी भी तारीफ से सब ठीक है, लेकिन ये दोनों प्लेयर्स वो होते हैं किसी भी इन हुकूमत के जिनकी वजह से इम्पैक्ट आता है। और हम एक तो सिक्योरिटी के हवाले से बड़ी मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं, और दूसरा माशी तौर पे। तो दोनों महाज बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके ऊपर अगर आप प्रॉपर ब्रीफ नहीं मिलेगा आपको, चाहे मीडिया ब्रीफ हो या आपका पॉलिसी पेपर हो, तो चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती। तो एक तरफ आपकी 36-40 रुकनी कैबिनेट बिल्कुल अलग खड़ी है और दो लोग अलग खड़े हैं, उनको आपकी वफाकी वज़ीर इत्तलात भी उस तरह प्रमोट नहीं कर रहे या उनके बयान की ऑनरशिप नहीं ले रहे, इत्तेहादी नहीं ले रहे। तो फिर ये बातचीत या ये चीज़ें सिंक नहीं होती, और वो चीज़ें आम आवाम को भी नज़र आती हैं, डिवाइड नज़र आता है, जिसकी वजह से कोई भी पब्लिक सेक्टर का इदारा भी उन पर क्यों ट्रस्ट करेगा कि वो मज़ीद इन्वेस्टमेंट करे। देखिए, एक तो ये है कि कोलिशन गवर्नमेंट में डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो बाकी कोलिशन पार्टनर्स हैं वो तो अपना जो है वो सही परफॉर्म कर रहे हैं अपना जो भी सियासी तरीकों से, और अपने जो भी उनकी जिम्मेदारियां हैं वो पूरी कोशिश कर रहे हैं। अब वो अलग बात है कि कितनी डिलीवर हो रही है नहीं हो रही है, लेकिन विद इन पीएमएल लाइन मैं समझता हूँ कि मुश्किलात ज्यादा है, और उनकी अपनी जो सियासी जो सूरत हाल है पार्टी की या फिर पार्टी लीडरशिप की जो आपस के मामलात हैं उसकी वजह से बड़ा इम्पैक्ट आ रहा है। और वो नीचे जो दूसरे मेरा ख्याल है मिनिस्टर हैं वो उस तरीके से अपने आप को इजी महसूस नहीं कर रहे कि वो फ्री होकर काम कर सकते, और अब उनको तो बिल्कुल सूरत हाल डिफरेंट है। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर से डायरेक्शन नहीं लेनी पड़ रही, बल्कि वहाँ भी कुछ और क्वार्टर्स हैं जहाँ से आपको डायरेक्शन लेनी पड़ती है, और फिर वो इतनी हाफ हार्टेडली या बिल्कुल ऐसी आम सी डायरेक्शन होती है जिसमें कोई डेप्थ नहीं होती, जिसमें कोई विजन नहीं होता, जिसका जो है कोई विजडम नहीं होता। तो वो जो मिनिस्टर है वो कंफ्यूज होता है। जब कंफ्यूज होगा और अगर उसकी पॉलिटिकल विल भी बहुत कम है और उसका पॉलिटिकल सफर भी कम है, तो फिर ये मुश्किलात तो पैदा होती हैं। इसमें प्राइम मिनिस्टर की ज्यादा मैं समझता हूँ जिम्मेदारी है, और वो पहले भी रहे हैं। और सिर्फ एक चीज मैं आपको बताऊं जो सबसे ज्यादा सीरियस है और जो तकलीफ है और जिस पर मीडिया ने शोर भी मचाया है कि जो सप्लीमेंट्री बजट है उसका अगर आप वॉल्यूम देखें तो वो बड़ा हैरान कुन है। ठीक, एक साल के अंदर जो है 1900 अरब का सिर्फ सप्लीमेंट्री बजट है। दिस इज टू मच। तो अगर आप अपने पिछले चंद महीनों के जो है अखराजात भी सही तरीके से मैनेज नहीं कर पाए या हैंडल नहीं कर पाए, तो आगे तो बहुत बड़ा बजट है, उसको आप कैसे मैनेज करेंगे? फिर आप अगले साल एक बड़ा उसके लिए तारिक हसन साहब प्राइम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि कोशिश होगी कि हम आखिरी दफ़ा आईएमएफ के पास जाएं, अब आइंदा ना जा सकें। तो बयान की हद तक तो ये बात ठीक है, नहीं जाना चाहिए, ये कोई ज़रा फ़ख्र की बात भी नहीं है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ तो बिल्कुल डिफरेंट है। जिस तरह के कर्जे लिए जा रहे हैं और फिर लॉन्ग रन हमें कुछ चीज़ें उस तरह नज़र नहीं आ रही, तो कैसे मुमकिन होगा ये सब? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अगर ये एक सिर्फ एक ही काम कर ले, ये गवर्नमेंट के अखराजात कम कर ले, और अखराजात सिर्फ मैं समझता हूँ सियासी गवर्नमेंट के नहीं और अखराजात सर आज इश्तिहारात आपने देखे क्या गैर जरूरी तौर पे इतनी नुमाइश की गई? मैं वही अर्ज कर रहा हूँ ना कि आपके अमल से, आपके फैसलों से लोगों को अगर ये नजर नहीं आ रहा कि आप सिंसियरली जो है चीजें ठीक कर रहे हैं, तो फिर गवर्नमेंट की मैं समझता हूँ कि क्रेडिबिलिटी और स्टेबिलिटी आना मुश्किल है। आपको बहुत ज्यादा सीरियस होकर काम करना पड़ेगा और अपने अखराजात कम करने पड़ेंगे। ब्यूरोक्रेसी का एक बहुत बड़ा खर्चा है, और लेकिन ये कि उस खर्चे के बावजूद भी डिलीवर नहीं हो पा रहा है। मैं समझता हूँ कि एक बड़ा जो फ्लॉ है वो ब्यूरोक्रेसी और सियासी गवर्नमेंट का है। सियासी गवर्नमेंट प्रॉपर उनको जो है वो गाइडलाइन नहीं दे पा रही है, उनके खर्चे कम नहीं कर पा रही है, और ब्यूरोक्रेसी जो है वो उसने अपने आप को बिल्कुल कन्फाइन कर लिया है। उसमें दोनों फायदे हैं, उनकी कॉम्पिटेंसी भी छुप गई और उनके जो अखराजात के जो वॉल्यूम है वो भी किसी को नजर नहीं आ रहा। तो अगर ये गवर्नमेंट इन सारी चीजों पर फोकस नहीं कर पा रही है तो फिर बहुत मुश्किल होगा। अभी तो बहुत सफर बाकी है, 4 साल है, तो ये कैसे इन चीजों को जो है वो मैनेज कर पाएंगे, कैसे स्टेबिलिटी ला पाएंगे? और अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आई तो ये बड़ा खतरनाक होगा। ठीक है। तारिक साहब, कल आसिफ अली जरदारी साहब लाहौर में एक तकरीब से खिताब कर रहे थे,
اور اس میں انہوں نے ایک چیز کا ذکر کیا کہ میں نے دوستوں کو بڑا سمجھایا کہ آئی ایم ایف کی شرائط تو ذرا سخت ہیں، لیکن جو بڑے ذمہ دار ہیں ان کے اوپر غیر ضروری ٹیکس نہ لگائیں، اس کا نقصان ہوگا، لیکن ان کو نہیں سمجھ آ رہی اس بات کی۔ تو وہ بتانے کی یہ کوشش کر رہے تھے کہ اس طرح اگر کریں گے تو لوگ، کسان کیسے آگے بڑھے گا، بڑا ذمہ دار آگے کیسے بڑھے گا، پروڈکشن کیسے بڑھے گی، چونکہ ایگریکلچر ملک ہے اور اس کے اوپر تو تھوڑی سی آپ اسپیس دیں گے تو آپ کو آپ کی پروڈکشن بھی بڑھے گی۔ اور ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ بہت زیادہ زور دیا گیا کارپوریٹ فارمنگ کی طرف، اسٹیبلشمنٹ اس کے اوپر بہت زیادہ کام بھی کرتی رہی، تو کیا وجہ ہے کہ اس کے اوپر اب مزید ٹیکس لگایا جا رہا ہے، جس کے اوپر تحفظات کا اظہار کیا آصف علی زرداری صاحب نے بھی؟ دیکھیے ایک بات تو بالکل کلیئر ہے کہ یہ کوئی دھرتی چوکی بات نہیں ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اس کا جو کریکٹر ہے یا اس کا جو رول ہے وہ پرو انویسٹر ہے، پرو مالکان ہے، تو وہ اسی انداز سے سوچتے ہیں اور اسی انداز سے فیصلے کرتے ہیں، کیونکہ پرائم منسٹر صاحب ابھی لاسٹ ویک کراچی آئے تھے ایک دن کے لیے، جی تو انہوں نے صرف اور صرف جو یہاں کے انویسٹر ہیں یا جو یہاں کے بزنس مین ہیں ان سے میٹنگ کی، ان کی مشکلات سنی، ان کو یقین دہانی کرائی، اور وہ سارے ان کے حوالے سے جو بھی تھے وہ بڑے کوئک فیصلوں کا اعلان بھی کیا کہ ہم یہ بھی کر دیں گے اور یہ بھی کر دیں گے، لیکن وہ جو 70% لوگ جس انڈسٹری سے یا جس روزگار سے وابستہ ہیں، جو پاکستان کی جو ہے وہ لائف لائن ہے، آپ کی فوڈ سیکورٹی کا معاملہ ہے، اس پہ توجہ دینے کے لیے میرا خیال یہ ہے کہ ان کو ابھی نہ تو ٹائم مل رہا ہے اور نہ ہی وہ سمجھ پا رہے ہیں کہ یہ کتنا سیریس میٹر ہے۔ دیکھیے پانی کا معاملہ جو ہے اس پہ توجہ نہیں دے رہے ہیں وہ، باقی ایگریکلچر بڑھانے کی بات نہیں ہو رہی ہے، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ساری آپ کے پاس آفرز ہیں، چائنا سے ہیں اور دوسری جگہ سے ہیں کہ آپ کی پروڈکشن بڑھائی جا سکتی ہے، لیکن اس پہ بات کرنے کے بجائے ہم ان باتوں پہ لگے ہوئے ہیں جس میں میرے جو سرمایہ دار دوست ہیں ان کو میں کیسے فائدہ پہنچا دوں، ٹھیک، اس میں تو ایک چیز وہ بڑی اس مسنگ ہے۔ انداز سے جی جی طاہر حسین صاحب، ایک جی چیز بہت امپورٹنٹ ہے، جس طرح ایگریکلچر، اور آپ سمجھتے ہیں ہمارے ہاں 70% آبادی آج بھی گاؤں دیہات پہ مشتمل ہے، اور وہاں پہ ظاہر لائف سٹاک ہو گیا، ایگریکلچر ہے، اسی سے لوگوں کے روزگار وابستہ ہیں۔ تھوڑا سا اگر پلان کیا جائے، جو کہ خان صاحب کے دور حکومت پہ اس کو کی اناؤنسمنٹ تو ہوئی تھی، اس کے اوپر بھی ذرا اس طرح کام نہیں کیا جا سکا تھا، ابھی بھی کیا جائے تو چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں۔ دوسرا ہے ٹورزم اور تیسرا ہے آئی ٹی سیکٹر۔ یہ تینوں چیزیں حکومت بغیر کسی انویسٹمنٹ کے، بہت کم انویسٹمنٹ ہوتی ہے، یہ چیزیں ہمارے پاس ہو سکتی ہیں، ان ایریاز کے اوپر کیوں فوکس نہیں کر رہے جہاں پہ کوئی بہت بڑی آپ کو انویسٹمنٹ نہیں چاہیے؟ دیکھیے بات پرائرٹی کی ہے اور بات جو ہے وہ آپ کی ایکسپرٹیز کی ہے، کہ اگر آپ اس ایگریکلچر جیسے سیکٹر کو آپ سیریس نہیں لے رہے اور آئی ٹی سیکٹر کو آپ سیریس نہیں لے رہے، آپ لوگوں کو جو ہے وہ پورٹ کی سہولتیں پہنچانے پہ زیادہ انٹرسٹ ہے آپ کا، بجائے سے کہ آپ ان کو جو ہے وہ اور دوسری طرف راغب کریں، ان کے دوسری انویسٹمنٹ کے ذرائع کھولیں، تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایک مشکل ترین صورتحال ڈیولپ ہو جائے گی، اور آنے والے وقت جو ہے وہ اور مشکل ہوگا عوام کے لیے یہ سمجھنا کہ آپ کسی بھی طریقے سے روک لیں گے، یا پولیٹیکل پارٹیز ابھی جو رول پلے کر رہی ہیں کہ لوگوں کا غصہ ٹھنڈا کرتی ہیں بجلی کے چارجز کے حوالے سے یا اس کی مہنگائی کے حوالے سے یا پیٹرول کے پیسے بڑھنے کے حوالے سے، تو وہ کب تک یہ رول اپنا کر پائیں گی اور کب تک لوگوں کا غصہ روکنے میں کامیاب ہوں گی، اور اگر یہ ناکام ہو گئی سیاسی جماعتیں تو بہت مشکل صورتحال ہوگی، اور اس میں پھر آپ کے سیکورٹی اداروں کے لیے بھی مسائل کھڑے ہوں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کو بہت سنجیدگی سے، جو سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے وہ آپ کا ایگریکلچر ہے، 70% لوگوں کا روزگار ہے، تو جی آپ پہلے اس کو تو پروٹیکٹ کریں، اس کو تو انشور کریں اور اس کی ڈیولپمنٹ کی تو بات کریں، باقی تو سب اس کے سب پروڈکٹ ہے، اس کے حوالے سے بہت ساری چیزیں اور مزید انویسٹر آ کے کر سکتے ہیں، لیکن آپ صرف جو ہے وہ کنسٹرکشن اور کنسٹرکشن کا بزنس اور دوسری اسی طرح کے معاملات میں اٹکے ہوئے ہیں، انڈسٹری سیکٹر جو ہے وہ آپ کا زیرو ہوتا جا رہا ہے، آپ کا جو انڈسٹریلسٹ ہے وہ پریشان ہے، بیٹھا ہوا ہے، اس کے لیے را مٹیریل نہیں ہے، اس کو را مٹیریل منگانے کے لیے پیسے نہیں دے پا رہے ہیں آپ کو باہر آپ کے جو ڈپلومیٹس ہیں وہ تنخواہوں سے محروم ہیں بہت ساری جگہوں پہ، آپ ان کو جو ہے سیلری تک نہیں دے پا رہے ہیں، تو آپ یہ چیزوں پر سارا فوکس کرنے کے بجائے آپ دوسرے کیبنٹ میں یا اپنے دوستوں میں بیٹھ کے غصے کا اظہار کریں گے تو یہ آپ کا رائٹ نہیں بنتا، ٹھیک، آپ کو اقتدار ملا ہے، آپ کو اقتدار کو ٹھیک کر کے چلانا ہوگا۔
طاہر صاحب یہ تو بزنس اور اس سے ریلیٹڈ باتیں ہو گئیں. مخصوص نشستوں کا کیس ہے، فیصلہ کل سنائے جانے کا امکان ہے. سماعت آپ نے سنی ہوگی، بڑی طویل سماعت تھی. جو بادی النظر میں اور جو لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ بتاتے ہیں کہ اتنا لمبا جانا نہیں چاہیے تھا اس کیس کو، لیکن ہوا. اب ظاہر فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، فیصلہ ہو سکتا ہے کل سنایا جائے، امکانات ہیں. کس طرح دیکھتے ہیں فیصلہ جو بھی ہوگا؟ امپیکٹ تو اس کا بہت بری طرح سے پڑے گا موجودہ پارلیمنٹ کے اوپر بھی اور سیاسی جو صورتحال ہے اس کے اوپر بھی. آپ کس طرح دیکھتے ہیں اس پوری صورتحال کو؟ دیکھیے، ایک تو یہ صورتحال یا یہ جو معاملہ ہے، یہ ٹوٹلی پولیٹیکل انمیچورٹی کا ثبوت ہے. پی ٹی آئی نے اس طریقے سے اپنے جو سیاست پلے نہیں کی جس طرح کرنی چاہیے تھی، ضد اور خود ہٹ درمی کے معاملات میں جاری رکھے، بجائے اس کے کہ وہ اپنے سیاسی چیزوں کو سیاسی طریقے سے ہینڈل کرتے، آئینی اور قانونی راستے کو اختیار کرتے. انہوں نے نہیں کیا. لیکن اب یہاں تک معاملہ آ گیا ہے اور عدالتیں اس پہ فیصلہ کرنے جا رہی ہیں، تو پھر ان کو عدالتوں کو فیصلہ کرنے دیں. جو بھی فیصلہ ہوگا اس کے بعد بیٹھ کے مزید اس میں کو پولیٹیکل اوپینین بنائی جا سکتی ہے. اور اس حوالے سے صرف چیزوں کو خراب کرنا، ڈیموکریسی کو نقصان پہنچانا، یہ ایک اور بہت بڑا ایڈونچرزم ہوگا. اور اس کا نقصان جو ہے وہ عوام کو ہوگا، کسی اور کو نہیں ہوگا. تو اگر عوام کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرنا کا عمل جو ہے جاری رکھا جائے گا تو میں نہیں سمجھتا کہ جمہوریت بھی پنپ سکے گی، پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی آ جائے گی اور باقی معاملات بھی ہو پائے. بہت شکریہ طاہر صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اور بتا رہے تھے کہ یہ امپیکٹ ظاہر ہے بہت بڑا اس کا امپیکٹ آئے گا جمہوریت کے اوپر بھی اور پارلیمان کے اوپر بھی. دیکھنا یہ ہے کہ اب یہ فیصلہ ہوگا کیا. اور بڑا ایک سینسیٹیو معاملہ ہے یہ پاکستان کی اس موجودہ پارلیمنٹ کے حوالے سے بھی. اس پہ مزید بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے شامل کرتے ہیں کمرشل بریک.